अस्सलाम वालेकुम जी। आज मंगल का दिन है और मंगल का दिन फैमिली मुलाकात का दिन होता है, लेकिन आज के दिन बहुत सी अहम खबरें हैं। एक तो ये है कि अडयाला के बाहर आज कुरान हानी होगी। आज अडयाला के बाहर 10,000 लोगों को पहुंचने का डर कर दिया गया है कि अडयाला के बाहर एक बड़ी तादाद में लोग पहुँचे। दूसरी खबर ये है कि आज 2 बजे होता है मुलाकात का टाइम, थोड़ा टाइम बाद 2 बज जाने 2 बजे फैमिली मुलाकात का वक्त होता है और 2 बजे ही आज DGISPR प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस का मौजू क्या है, किन पे बात होती है और किन पहलू में बात होती है, ये अहम है। क्योंकि जो लास्ट प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी उसमें तो वो टोटली उसका किया गया था, यानी इमरान खान पे बात की गई थी कि उसकी सियासत खत्म हो गई है, ये हुआ है वो हुआ है। काफ़ी चीज़ें हुई थी जिसका एक साथ रिएक्शन आया था और उसके बाद हमने देखा कि तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं वो चार्ज हुए। तो एक तो आज है DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस, दूसरा आज फैमिली मुलाकात का दिन है। देखें, अगर हम बात करें जो DGISPR की लास्ट प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले उस्मा खान की मुलाकात हुई थी और उस मुलाकात के बाद अभी तक कोई फैमिली मुलाकात नहीं हुई। बहनें पहुँचती हैं, धरना देती हैं, वहाँ बैठती हैं, बैठ के फिर पानी गिराया जाता है, कभी सादा पानी गिराया जाता है, कभी बिना पानी गिराया जाता है, कभी गिरफ्तारियाँ की जाती हैं, ये सब होता है। तो बहनें वहाँ से चली जाती हैं। आज दोबारा से मंगल है, तो आज क्या होता है ये अहम है। तो मेरे साथ उस्मान चौधरी हैं। उस्मान, क्या समझते हैं? देखें, एक तरफ तो आज DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी है, दूसरा ये है, और तीसरा एक और अहम खबर है, वो ये है कि जो ऐलान किया गया है कि 8 फरवरी को धरना दिया जाएगा और धरना कब उठना है, कब तक वहाँ रहना है, ये फैसला महमूद अचकज़ई और अल्लामा राजा नसर अब्बास करेंगे। ये 3 अहम खबरें हैं, क्या कहेंगे? देखिए सनान भाई, जो DGISPR की पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उससे पहले पता चल गया था कि किस टॉपिक पे प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी। जो हमारे जो डिफेंस एनालिस्ट होते हैं, जो ISPR की बीट करते हैं, वो रिपोर्टर्स होते हैं, उनको मैसेज आ जाता है कि भाई 2 दिन बाद या 1 दिन बाद या आज इस टॉपिक पे प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी। लेकिन जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस है इसके बारे में किसी को अभी तक पता नहीं है कि ये किस टॉपिक पे होगी और बड़ा खुफिया रखा गया। मतलब इसकी तैयारियां तो 4-5 दिन से जारी थी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। जो हमारे एनालिस्ट हैं या जर्नलिस्ट हैं जो बीट करते हैं, उनके मुताबिक तैयारियां तो जारी थी, लेकिन उनको ये नहीं पता था कि प्रेस कॉन्फ्रेंस हो किस पे रही है। और हम भी बड़े हैरान थे कि यार प्रेस कॉन्फ्रेंस की तैयारियां जारी हैं और इशू भी इस तरह का ऐसा कोई नहीं है। पिछली बार तो आपने बताया कि उस्मा खान मिल के आई थी, इमरान खान ने जो हमारे चीफ हैं उन पर बातें की थी, इस वजह से जवाब दिया जाता है। लेकिन अभी तो बिल्कुल खामोशी है। उसके बावजूद अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस आ रही है, जुनैद चौधरी साहब ने इसके कल एक व्लॉग में कहा कि जो पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो इतनी सख्त नहीं थी जितनी ये होगी और ये कई सालों तक याद रखी जाएगी। यहाँ से आप उसकी हीट का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस क्या होने जा रही है। वो तो चले थोड़ी देर तक पता चल जाएगा, लेकिन हैरानगी की बात यह है कि अभी कुछ हुआ नहीं है। मतलब ना कोई लॉन्ग मार्च का ऐलान हुआ उस तरह, ना कोई धरना हुआ, ना कोई इस तरह की स्टेटमेंट, सही खामोशी है बिल्कुल। उसके बावजूद ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा रही है। मुझे ये लगता है कि जैसे ये इंटरनेशनल जो हालात हैं उन पर हो सकती है, या पाकिस्तान ने कोई जो टेक्नोलॉजी हासिल की होगी उस पर हो सकती है। बिल्कुल, मुझे जो लगता है कि वो जो सदर को उठाया गया है, जो अमेरिका गिरफ्तार करके साथ निकल गए हैं, तो उस हवाले से भी बातचीत होगी, जो इंटरनेशनल जो हालात बने हैं उस हवाले से। लेकिन देखिए जी, हम इंटरनेशनल जो चीज़ें चलती हैं उस पर तो बात करते हैं, लेकिन इस मुल्क में जो आइन की, जो कानून की जो कमाली की जा रही है, जो अवाम के को रोंदा जा रहा है, उस पर बात नहीं करते हैं। अब देखिए कितनी दुख वाली बात है कि हम बात करते हैं कि हम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, और यहाँ क्या होता है कि एक शादी में वो इमरान खान की तस्वीर उठाते हैं, 8 बंदों को गिरफ्तार कर लिए जाते हैं। बिल्कुल। तो असल में सनान में मसला यह है कि जो इमरान खान की मुखालफत है ना, वो कोई एक जगह पे नहीं है। एक जगह पे हो तो फिर बंदा कहे कि जी वो जी ISPR वो जी ISI ने उठा लिया या MI ने उठा लिया। इसमें सियासी जो जमातें हैं ना, उनको अदारों से ज़्यादा तकलीफ होती है ऐसी चीज़ों से। वो तो चाहते ही नहीं है ना कि अदारों के साथ, वो ही चाहते हैं कि भाईजान अदारे इनके पीछे पड़े रहें और इनके आपस में ना बने। हालांकि आपको पता ही है कि इमरान खान कई बार कह चुके हैं कि मेरी फौज है, मेरा मुल्क है, अगर लड़ाई है तो हो सकता है 1-2 बंदे की हो, लेकिन इल्ज़ाम किस पे आता है? अदारों पे। तो ये हमें देखना पड़ेगा कि बड़ी नीचे तक
اور اگر مزے کی بات بتاؤں تو پارٹی کے اندر بھی بڑی مخالفت ہے، یعنی کہ اگر آپ یہ کام کریں گے نا شادی پہ تو ہو سکتا ہے آپ کا اپنا پی ٹی آئی کا بندہ ہی آپ کے حلقے کا پولیس کو بتا دے کہ بھائی یہ دیکھیں یہ بندہ سر اٹھا رہا ہے پارٹی کا، تو پتا کس کس کو روئے۔ بہرحال آج ملاقات کا دن ہے اور جیسے آپ نے بتایا 10,000 بندہ، ابھی مجھے میسیجز آ رہے تھے ایسے دوستوں کے جو کبھی اڈیالہ نہیں آئے، وہ کہہ رہے تھے بھائی کدھر آپ سے ملاقات کرنی ہے، ہم اڈیالہ پہنچ گئے ہیں بڑی بڑی دور سے، مطلب وہ سینٹرل پنجاب سے لوگ آئے ہوئے ہیں، تو ابھی جا کے دیکھیں گے کہ کیا ہوتا ہے۔ لیکن یہ ہے کہ مکمل طور پہ بند کیا گیا ہے، مارکیٹس بند کر دی گئی ہیں، دکانیں بند کروا دی گئی ہیں، ٹرک ہر طرف کرے ہیں، تو بس وہ چاہتے ہیں کہ لوگ نہ آئیں، لیکن لوگ آتے ہیں۔ دیکھیں یہ بات میں پہلے بھی کئی دفعہ کہہ چکا ہوں، یہ بات سمجھ نہیں ہوگی، گرفتاری کے باوجود کریک ڈاؤن کے باوجود لوگ آتے ہیں۔ لوگ کیا کہتے ہیں کہ فیملی کی ملاقات ہونی چاہیے، مطلب۔ اور پھر دیکھیں ایک عمران خان جو جیل میں ہے، کہتے تنہائی میں ہے، اس انسان کو میں بڑا حیران ہوا کہ کسی نے ایک بندے کو جیل اس وجہ سے بھیجا گیا کہ وہ باہر آ کے بتائے کہ وہاں دیسی تڑکے لگتے ہیں۔ مطلب کتنی آپ نے صحیح بات کی کہ مخالفت انسان سوچ نہیں سکتا کہ اس انسان کی کہاں اور کس طرح مخالفت ہے، جو واضح دیکھی گئی ہے۔ تو ابھی ہم اڈیالہ جا رہے ہیں، اڈیالہ جا کے دیکھیں گے حالات کیا ہیں، وہ آپ کو دکھائیں گے۔ عثمان چودھری صاحب ماشاءاللہ عمرہ ادا کر کے ان کو عمرہ مبارک۔ تو یہ تھوڑا سا غیر حاضر تھے، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہاں غیر حاضر تھے لیکن بہت بڑی حاضری دے کر آئے ہیں، بالکل ماشاءاللہ سے۔ تو اللہ سب کو یہ سعادت دے۔ وہاں پہ بھی حسنین بھائی اگر میں آپ کو بتاؤں سعودی عرب میں جن کے ساتھ ہم ٹریول کرتے تھے نا، تو وہ ان کے ساتھ گپ شپ ہوتی تھی رستے میں، جو کہ لمبا سفر ہوتا ہے مکہ سے مدینہ اور پھر مدینہ سے مکہ، پھر انڈور بھی جو مطلب جو ہوتا ہے مکہ کے اندر اگر آپ گھومیں، تو وہ جو ڈرائیورز تھے وہ زیادہ تر تھے ساؤتھ پنجاب کے، تو وہ بھائی جان مرانے پہ اترے ہوئے ہیں عمران خان کے پیچھے۔ مطلب وہاں پہ گاڑی کے اندر کیمرہ لگا ہوتا ہے، مائک لگا ہوتا ہے اس کی سیفٹی کے لیے جو پیسنجر ہوتے ہیں، لیکن وہ اس کا خوف نہیں کرتے، حالانکہ سعودی عرب میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ وہ کہتے ہیں زیادہ زیادہ کیا کریں، ہمیں مار دیں گے، مار دیں، تو وہ کھل کے بات کرتے ہیں۔ تو یہ بڑا ایک، لیکن ایک بات اور ہے کہ جب سے پاکستان نے جنگ جیتی ہے نا، تب سے جو دوسرے ممالک والے، انڈیا والے یا بنگلہ دیش والے یا سعودی عرب والے، وہ بھی پاکستانیوں کی بڑی عزت کرتے ہیں۔ تو یہ بھی ایک بڑا اہم پہلو میں نے وہاں پہ نوٹ کیا۔ تو بس ابھی ہم انشاءاللہ آدھے گھنٹے میں اڈیالہ پہنچ جائیں گے۔ اڈیالہ جانا بھی یہ بھی ایک ٹاسک ہے، صرف وہاں پہ پہنچنا بھی بڑا مشکل کام ہے، بہت امتحان ہے۔ آگے پہنچ کے بڑی مزے کی بات ہے، ایک دفعہ میں نے ایک تحریک انصاف کی کیمرے کے ساتھ بیٹھ گیا، تو میں نے کہا جی، وہ کہتے میں اڈیالہ جا رہا ہوں، تو میں تھا پارلیمنٹ لاجسٹ کے پاس، میں نے کہا چلو مجھے بھی ساتھ لے جائیں۔ اب جب وہ مجھے لے کے جا رہا ہے نا، تو وہ مجھے کہتا ہے کہاں جانا ہے، میں اسے بتاؤں اس طرف ہو جاؤ، کہاں جانا ہے میں اسے بتاؤں اس طرف ہو جاؤ۔ میں نے اسے کہا، میں نے کہا یار کم سے کم آپ کو اڈیالہ کا راستہ آنا چاہیے تھا۔ نہیں بہت بڑھیا آپ نے بات کی ہے کہ کم سے کم آپ کو جو اڈیالہ کا راستہ ہے، ایک ہی تو راستہ ہے، ایک ہی راستہ ہے، اس پہ آپ نے چلنا ہے، تو وہ آپ کو کم سے کم آپ کو یہ تو آنا چاہیے تھا۔ آپ کا لیڈر 2 سال سے جیل میں قید ہے، اور 2 سال میں اگر انسان 10 دفعہ گیا اسے راستہ آ جاتا ہے، پتہ چل جاتا ہے۔ لیکن اتنی نااہلی ہے، اتنے ان کے اس طرح کے لوگ ہیں۔ خیر پہنچتے ہیں، آپ کو دکھاتے ہیں وہاں کے صورتحال، اور آپ کو بتاتے رہیں گے، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ